अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एस्ट्रोलॉजी उर्दू चैनल। आज का दिन 20 दिसंबर बरोज जुमा कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्जे हमल। आज का दिन आपके बहुत से अमूर में बहुत अहमियत इख्तियार कर सकता है, जिसमें आपके प्यार मोहब्बत के मामला शेर फहरिस्त होंगे। अगर आप अभी तक गैर शादीशुदा हैं और किसी से प्यार करते हैं तो आज मंगनी या शादी की तैयारी कर सकते हैं। मुमकिन है कि आपके माली हालात में इस्तेकाम ना हो, लेकिन परेशानी की कोई बात नहीं, क्योंकि ये सब आर्जी और वक्ती रुकावटें हैं। अगर आपको कहीं किसी मामले में अमली मदद की ज़रूरत हो तो अपने मुखलिस रिश्तेदारों को फरामोश ना करें। इसके अलावा अपने अमूर को सुलझाने की कोशिशों में अपने हदाफ के असूल को भी ना भूलें, बल्कि अपने तमाम तर कोशिशों का मरकजी नुक्ता अपनी मंजिल को ही करार देने की कोशिश करें। टॉरस बुर्जे सौर। आज अपने मौजूदा कारोबार को आगे बढ़ाने और तरक्की करने के लिए अपने तयशुदा हदाफ का असूल लाजम हो सकेगा, जिसे आप कम से कम अखराजात की मदद से हासिल करना चाहेंगे और कामयाबी भी हो जाएगी। अपने आप को बिला वजह की उलझनों से निकालने की कोशिश करें और हर कीमत पर अपने आप को आराम देने और पुरस्कून होकर नई कामयाबियों के लिए अपने अंदरूनी टूट फूट पर काबू पाने की कोशिश भी लाजमी करें। आज आप किसी नए कारोबारी एजेंडे की तकमील के लिए बहुत पुरअज़म होंगे और यकीनी तौर पर आप इस बारे में तमाम तर तैयारियां मुकम्मल करने की मुहिम भी शुरू कर रखी होगी। अपनी ज़िंदगी के नए हिस्से में आपको बहुत सी कामयाबियां पेश की मुबारक हों। जेमिनी बुर्जे जूजा। आज आपका सुबह से ही मूड खराब हो सकता है, जिसकी बड़ी वजह आपकी माली परेशानी हो सकती है, लेकिन अपने आप को बहुत ज़्यादा परेशान ना करें, क्योंकि आपको आज अपनी मेहनत का सिला मिल सकता है, यानी आपको कहीं से रकम वसूल हो सकती है। सितारों की मौजूदा हालात की वजह से आपने किसी विरासती मामले या किसी घर को खरीदने का बेहतरीन मौका मिल सकता है, लेकिन इसके साथ साथ ये अपनी किसी जायदाद या घर वगैरह की फ़रोख्त के मामले में भी मददगार दिन साबित हो सकेगा। अखराजात के मामले में जल्दबाजी और जज्बातियत से बचने की कोशिश करें और संजीदगी से सोचें कि क्या इज्जत पसंदी आपको ज़ेब देती है या पहले कभी आपका ऐसा इशारा रहा है। कैंसर बुर्जे सरतान। आज अगर आप कोई कीमती चीज़ खरीदना चाह रहे हैं तो यकीनी तौर पर ऐसा कर सकेंगे, लेकिन पहले आपको अपने शरीके हयात या किसी तजर्बाकार फ़र्द से रब्ता ज़रूरी होगा। आजकल की दुनियादारी में मुबालगा राय का अमली दखल बहुत बढ़ चुका है, इसीलिए हकीकत को पहचानने की कोशिश करें। इसके अलावा अपनी मंजिल के बारे में पुख्ता यकीन हासिल कर लेने के बाद आपको किसी भी हालत में खौफजदा नहीं होना चाहिए। बहुत से नए रवाबत आपको अपनी जानब मुतवज्जा ही ना करेंगे, बल्कि बहुत शिद्दत से अपनी जानब खींचेंगे और आप मजबूर होकर इस जानब सफ़र करने पर तैयार भी हो सकते हैं। बस आपको अपने तमाम मामला तेज़ी और जल्दबाजी का अंसर निकाल देना चाहिए, वरना गलतियां बाकी रह जाएंगी। लियो बुर्जे असद। आज आपको कारोबारी अमूर में कामयाबी मिल सकेगी, जबकि शराकती मामलात भी बहुत बेहतर होंगे। इसके अलावा दूसरों की जानब से आपकी उम्दा सोच और अमली तरीक़ोकार की तारीफ की जा सकती है, लेकिन आपको जोशीले इक़दाम करने से गुरेज करना होगा। इसके अलावा अपने खदशात और अंदेशों पर भी काबू रखें, वरना किसी कानूनी मामले में मुलव्वस हो जाएंगे। अपने आप को दूसरों से आगे बढ़ाने की कोशिश जारी रख सकेंगे। किसी फ़ोन कॉल को मसला बनाने से गुरेज करें, क्योंकि बहस मुबासा करने अपने आप को सिवाय परेशान करने के कुछ भी और करना मुमकिन ही ना रहेगा। ऐसी कैफियत के बारे में आप बेहतर जानते हैं कि कौन सी हिकमत अमली बेहतर रहेगी। विर्गो बुर्जे सुंबला। आज आपको कोई ऐसी खबर मिल सकती है जिसके बाद दुनियादारी से आपका यकीन ख़त्म भी हो सकता है और आप सब कुछ छोड़कर भी बैठ सकते हैं। ऐसे में पहले से तय करदा शेड्यूल मुकम्मल तौर पर तब्दील भी हो सकता है, जबकि इस खबर की वजह से आप बहुत एहसास भी नज़र आ सकते हैं। आपको अपनी मनफी सोचों पर काबू पाने के बाद ही अपने समाजी हलके में अपनी पहचान करवानी होगी, क्योंकि इसके बगैर तो कारोबारी कामयाबी का तस्वर भी नहीं किया जा सकता। क्या आप जानते हैं कि किसी भी किस्म की मनफी सोचों का सबसे बड़ा असर क्या हो सकता है? याद रखें, सिर्फ और सिर्फ आपकी बेहतरीन नीयत और हस्न खुलूस के साथ किए गए अमली इक़दामात ही आपकी कामयाबी या नाकामी का सबब बनेंगे। लिब्रा बुर्जे मीज़ान। आज आप मौजूदा हालात की वजह से एक साथ कई काम करने की जानब मुतवज्जा भी हो सकेंगे, जिसमें सबसे पहले आपके प्यार मोहब्बत के जज्बात आते हैं।
جن میں آپ کوئی اہم بنیادی تبدیلی لانا چاہیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کی ملاقات کسی ایسے اہم فرد سے ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے آپ کی عملی زندگی میں استحکام آ سکتا ہے، لیکن اپنے اوپر کسی ایسے رویے کی چھاپ نہ لگنے دیں جس سے آپ کے قریبی افراد بھی آپ سے دور ہو جائیں۔ اپنے اندر پیدا ہونے والی غیر فطری جھجک اور غیر ضروری رکاوٹوں پر قابو پانے کی کوشش کریں یا پھر انہیں ختم کر دیں۔ آج اپنے محبوب سے زیادہ توقعات وابستہ مت کریں۔ اسکارپیو، برج عقرب، آج اپنی موجودہ مالی حالت اور صحت کی خرابی کے باوجود آپ کے آس پاس بہت سے قدرتی اور حقیقی آئیڈیاز موجود ہوں گے جنہیں بروئے کار لا کر آپ کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ اگر مالی کمی کا شکار نہ ہوں تو آپ کے لیے کسی بھی نئے منصوبے کا آغاز کرنا مشکل ہی نہ ہوگا، بلکہ آپ کے لیے رقم کمانا بھی بہت آسان ہو جائے گا۔ ایسے میں اگر آپ نے کسی بھی رشتہ دار سے مالی مدد کی بات کی تو آپ کو کامیابی مل سکے گی۔ اپنی رقم اور وقت کو بچانے کے لیے نامکمل منصوبے نہ بنائیں اور نہ ہی کسی قسم کی بد احتیاطی کا مظاہرہ کریں۔ اپنے پیاروں کے بارے میں سوچ سوچ کر آپ اپنی تھکاوٹ کو بآسانی ختم کر سکیں گے۔ سیگیٹیریس، برج قوس، آج کسی بھی نئی ملازمت کے حصول میں کامیابی مل سکتی ہے، لیکن اپنی منفی سوچوں سے جان چھڑانا بہت ضروری ہوگا۔ اپنے بڑوں کی جانب سے آپ کو عملی مدد کا حصول بھی ممکن ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اپنی ملازمت سے مطلوبہ فوائد حاصل کر سکیں گے، لیکن اس کے لیے آپ کو اپنے جذبات میں قابو رکھنے ہوں گے۔ شام میں اپنے کسی دوست کی جانب چکر لگا سکیں گے جس کی وجہ سے اپنے نامکمل منصوبوں کی تکمیل کر سکیں گے، جبکہ آپ کے سب دوستوں کو مشترکہ جدوجہد مزید بہتری لا سکتی ہے۔ لیکن کسی اجنبی کی دوستی پر مکمل اعتماد کرنے میں عجلت پسندی سے کام مت لیں، کیونکہ اپنی مدد آپ کرنے سے ہی اپنے معاملات کو آگے بڑھا سکیں گے۔ کیپریکون، برج جدی، آج موجودہ کاروبار میں فوری منافع حاصل کرنا ممکن نہ ہوگا، لیکن آپ کو اپنے عزائم اور لگن کو برقرار رکھنے سے ہی کامیابی میسر آ سکے گی۔ ممکنہ طور پر دن کا آغاز تو متحرک اور جوشیلے جذبوں کے ساتھ ہوگا، جس کی بہت اثرات مرتب ہو سکتے ہیں، مگر یہ سب عارضی ثابت ہوگا۔ دوسروں کے مسائل حل کرنے کا جذبہ عملی میدان میں کودنے کے لیے اکسا سکتا ہے۔ کسی نئے کاروباری منصوبے کی تکمیل میں پیدا ہونے والی مالی رکاوٹ کسی قریبی رشتہ دار کی غیر متوقع امداد سے ختم ہو سکے گی۔ اگر اس کے باوجود مالی مشکلات ختم نہیں ہوتے تو آپ اپنے دوستوں کو بلا جھجک کاروباری شراکت داری کی پیشکش کر کے کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ ایکویریس، برج دلو، آج آپ کے لیے بہتر ہوگا کہ اپنی ذمہ داریوں کو انتہائی سنجیدگی سے نبھائیں اور کسی بھی قسم کی جذباتی فیصلوں سے دور رہیں تاکہ اپنے حق یقینی کامیابی کے حصول میں دوسروں سے پیچھے نہ رہ جائیں۔ کسی غیر کو اپنا مان کر خوشی ضرور محسوس کریں گے، لیکن اس کی ضروریات اور باقی ذمہ داریوں کے بارے میں جان کر اپنے آپ کو پریشان کرنے سے گریز کریں۔ آج اپنے کاروباری معاملات کے بارے میں جاری سرگرمیوں کے دوران آپ کی ملاقات کسی اہم کاروباری اور تجربہ کار فرد سے ہو سکتی ہے، جس سے آپ کو بہت سے کاروباری گر معلوم ہو سکتے ہیں، اس کی وجہ سے آپ اپنا کاروبار شروع کرنے کے لیے بہت زیادہ پرجوش بھی ہو سکتے ہیں۔ پائسیز، برج حوت، آج شاید کسی ایسے کاروباری سفر کا منصوبہ بنا سکتے ہیں جس کی وجہ سے آپ کے کیریئر میں زبردست ترقی ہو سکتی ہے۔ ایسے میں اپنے پیاروں کی ضروریات اور ان کے خلوص کو فراموش نہ کریں، جبکہ حقیقت میں آپ کو اپنے بارے میں سوچتے وقت بھی سنجیدگی اختیار کرنی ہوگی۔ آپ کے ادھورے کام مزید کچھ دن اسی حالت میں باقی رہے تو مشکل پیش آ سکتی ہے، لیکن اگر آپ نے وقت نکال کر اس بارے میں اپنی ذمہ داری محسوس کر لی تو یقینی طور پر آپ نقصان سے ہی نہیں بلکہ شرمندہ ہونے سے بھی محفوظ رہیں گے۔ آج اپنے معاملات کی ادائیگی میں کچھ رکاوٹیں سامنے آنے کی وجہ سے آپ کی مصروفیات میں خاصا اضافہ ہو سکتا ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں اور کامنٹس باکس میں ضرور بتائیں کہ آپ کا آج کا دن کیسا گزر رہا ہے۔ اپنا ہوروسکوپ سننے کا شکریہ۔